अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू ओवर यूट्यूब चैनल। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अजीम उर्फ जन्नू मौज़ा 337 धूनीपुर तहसील गुजरांवाला ज़िला टोबा टैक्सिंग में सन 1988 में पैदा हुआ। इसका तल्लुक़ मुग़ल बरादरी से था। ये 3 बहन भाई थे और ये एक गरीब घराना था। अजीम उर्फ जन्नू का वालिद मवेशियों का कारोबार करता था। इसी इलाके का एक शख्स जो मलिक बरादरी से था, इसका गैंग था और इलाके में इसकी दहशत थी। मलिक के तल्लुकात हाई लेवल लोगों से थे, जिस वजह से पुलिस भी इस पर हाथ नहीं डालती थी। सन 1998 में अजीम उर्फ जन्नू का वालिद एक दिन कुछ जानवर लेकर बेचने जा रहा था कि रास्ते में मलिक ने सारे जानवर इससे छीन लिए। उस वक़्त अजीम उर्फ जन्नू सिर्फ 10 साल का था और 5वीं जमात में पढ़ता था। अजीम उर्फ जन्नू के वालिद अकबर अली ने इस वक़ूए की दरख्वास्त थाने में की, जिसकी खबर मलिक को हो गई तो मलिक असला लेकर अपने साथियों के साथ अकबर अली के घर पहुंचा और फायरिंग करके अकबर अली को कत्ल कर दिया और अजीम उर्फ जन्नू की वालदा और बहन की सरेआम तजलील की। अजीम उर्फ जन्नू उस वक़्त स्कूल से घर आ रहा था। उसको नहीं पता था। जब वो घर पहुंचा तो मलिक ने उस पर भी तशद्दुद किया। मलिक ने उस पर हथौड़ों से तशद्दुद किया और उसके घुटने तोड़ दिए और उसे अपनी तरफ से मारकर गांव के बाहर फेंक दिया। मगर अजीम उर्फ जन्नू की ज़िंदगी अभी बाकी थी। एक डॉक्टर का वहां से गुजर हुआ, जहां अजीम उर्फ जन्नू नीम मुर्दा हालत में पड़ा हुआ था। डॉक्टर ने अजीम उर्फ जन्नू को वहां से उठाया और अस्पताल ले गया। अजीम उर्फ जन्नू की ज़िंदगी तो बच गई, मगर इसकी दोनों टांगों में सरिया डाला गया। इस बात की जब मलिक को खबर हुई तो उसने अपना असरो सूख लगाकर जन्नू को मुख्तलिफ मुकदमात में फंसाकर जेल भिजवा दिया। अजीम उर्फ जन्नू एक गरीब ख़ानदान से था और उसका वालिद पहले ही मलिक के हाथों कत्ल हो चुका था। तो इस सूरत हाल में अजीम के केस की पैरवाई करने वाला कोई न था। जेल में अजीम उर्फ जन्नू की मुलाकात रज़ाक उर्फ झाकी से हुई, जो झांग का रहने वाला था। इन दोनों की गहरी दोस्ती हो गई। दोनों ही गरीब खानदान से थे। 5 साल बाद रज़ाक उर्फ झाकी जेल से रिहा हुआ और जेल से बाहर आते ही रज़ाक ने अजीम उर्फ जन्नू को जेल से भगाने की प्लानिंग शुरू कर दी और कुछ ही अरसे के बाद रज़ाक उर्फ झाकी ने अपने साथियों के साथ मिलकर अजीम उर्फ जन्नू को जेल से फरार करवा लिया। जेल से फरार होने के बाद ही अजीम उर्फ जन्नू इलाके के एक दुश्मनदार शख्स के पास गया। अजीम उर्फ जन्नू ने उससे कहा कि वो उसे असला चलाना सिखाए। उस दुश्मनदार शख्स ने अजीम उर्फ जन्नू की सारी कहानी जानने के बाद उसकी मदद करने का फ़ैसला किया और फिर अजीम उर्फ जन्नू ने उस दुश्मनदार शख्स के पास 6 महीने असला चलाने की ट्रेनिंग की। ट्रेनिंग पूरी होने के बाद दुश्मनदार ने अजीम उर्फ जन्नू को एक घोड़ी और असला देकर कहा, अब तुम तैयार हो। उसके बाद अजीम उर्फ जन्नू सीधा अपने गांव गया और सरेआम मलिक को कत्ल कर दिया और फिर वहां से फरार होकर अपने दोस्त रज़ाक उर्फ झाकी के पास झांग चला गया। लेकिन अजीम उर्फ जन्नू के घर पर जुल्म के पहाड़ तोड़ने वाले मलिक के साथी अभी भी जिंदा थे और पुलिस और मलिक गैंग के लोग अजीम जन्नू के पीछे थे। लेकिन जन्नू की ज़िंदगी का आखिरी मकसद बदला लेना था। फिर जन्नू ने मलिक के एक करीबी साथी के घर पर हमला किया, मगर इसका सामना पुलिस से हो गया, जो 3 घंटे तक जारी रहा। इस दौरान अजीम जन्नू ने पुलिस पार्टी के SHO को यरगमाल बना लिया और गन पॉइंट पर SHO को लेकर मलिक के साथी के घर घुस गया। और जब वो मलिक के साथी को मारने वाला था तो उसी वक़्त उसकी माँ और बहन उसके सामने आ गई और अपने भाई की ज़िंदगी की इल्तिजा करने लगी। अजीम जन्नू की आंखों के सामने अपनी माँ और बहन का मंजर गर्दिश करने लगा, मगर उसने आला ज़र्फ़ का मुजाहरा किया और उसको जिंदा छोड़ दिया, मगर कहा कि अगर वो कभी इसके सामने आया तो वो इसे कत्ल कर देगा। और दूसरी तरफ अजीम उर्फ जन्नू ने थाना नवा लाहौर के SHO असमतुल्ला के भाई को एक रंजिश और झगड़े की बिना पर कत्ल कर दिया। और फिर SHO असमतुल्ला ने अपने भाई के कत्ल के रद्द-ए-अमल में अजीम उर्फ जन्नू की वालदा, बहन और भाई को घर से उठाकर थाना में बंद कर दिया।
اور مسجد میں اعلان کروایا کہ اگر عظیم عرف جنو اتنا بہادر ہے تو اس کا مقابلہ کرے۔ جب یہ بات جنو کو پتہ چلی تو جنو نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ تھانہ نواں لاہور پر حملہ کیا اور ایس ایچ او عصمت اللہ سمیت پورے تھانے کی نفری کو یرغمال بنا لیا اور گاؤں کی بڑی مسجد میں ایس ایچ او سے یہ اعلان کروایا کہ وہ اس کی جان بخشی کر دے، جس کے بعد جنو نے ایس ایچ او عصمت اللہ اور تھانے کی نفری کو چھوڑ دیا۔ اس واقعے کے بعد جنو کا نام علاقے میں خوف کی علامت بن گیا۔ ایک دن ایس ایچ او عصمت اللہ کو خبر ملی کہ جنو ایک گاؤں کے باہر گنے کے کھیت میں موجود ہے۔ ایس ایچ او نے مختلف تھانوں کی بھاری نفری کے ساتھ ریڈ کیا، پولیس مقابلہ شروع ہو گیا اور جنو کو 3 گولیاں لگی، مگر جنو اپنی گھوڑی پر سوار ہو کر وہاں سے فرار ہو گیا، مگر کچھ دور جا کر اپنی گھوڑی سے زخمی ہونے کی وجہ سے گر گیا، مگر ابھی اس کی زندگی باقی تھی۔ ایک رحم دل انسان جنو کو اٹھا کر اپنے گھر لے گیا اور اس کا علاج کروایا۔ صحت مند ہونے کے بعد جنو نے ایس ایچ او عصمت اللہ سے اعلان جنگ کر دیا۔ جنو نے یہ اعلان لاہور کی جامعہ مسجد میں سن 2006 میں کروایا اور اعلان میں کہا کہ وہ 14 تاریخ کو ایس ایچ او کو پار لگا دے گا۔ اس اعلان کے بعد عصمت اللہ نے اپنی سیکیورٹی بڑھا دی اور پھر عظیم عرف جنو نے ایک ماسٹر پلان بنایا جس میں اس نے ایک ہی دن میں اپنے تمام دشمنوں کو قتل کرنے کا منصوبہ ترتیب دیا اور پھر 14 تاریخ کی صبح 10 بجے ایس ایچ او عصمت اللہ گھر سے تھانے جانے کے لیے نکلا تو رستے میں جنو اپنے گینگ کے ہمراہ اس کا رستہ روکے کھڑا تھا۔ وہاں پولیس مقابلہ شروع ہوا جو 1 گھنٹہ جاری رہا۔ ایس ایچ او عصمت اللہ نے اپنی جان بچانے کی خاطر وہاں سے نکلنے کی بہت کوشش کی، مگر جنو نے اس کا پیچھا کیا اور اس پولیس مقابلے میں جنو نے ایس ایچ او عصمت اللہ سمیت 5 پولیس اہلکاروں کو شہید کیا اور پھر وہاں سے سیدھا جنو اپنے گینگ کے ہمراہ ملک گینگ پر حملہ کرنے پہنچا اور ملک گینگ کے 18 لوگوں کو موقع پر قتل کر دیا، جس کے بعد جنو کو انتہائی مطلوب مجرم قرار دے دیا گیا اور اس کے سر کا انعام 3 لاکھ روپیہ مقرر کر دیا گیا۔ 4 مئی سن 2007 کو جنو گوجرا میں رزاق عرف جھاکی کے ساتھ ہسپتال میں ایک ڈاکٹر کو قتل کرنے کے لیے گیا جو کہ جھاکی کا دشمن تھا، مگر وہاں پولیس کی نفری تعینات تھی۔ جنو اور جھاکی برقعے پہن کر ہسپتال میں داخل ہوئے اور ڈاکٹر کو قتل کر کے وہاں سے فرار ہو گئے۔ پولیس نے ان کا پیچھا کیا۔ جھاکی اور جنو ایک گاؤں میں پہنچ کر کھیتوں میں چھپ گئے۔ پولیس نے بھاری نفری بلوائی اور ان پر حملہ کیا۔ پولیس مقابلہ شروع ہو گیا جو 2 دن تک جاری رہا۔ جنو کا دوست جھاکی اس پولیس مقابلے میں مارا گیا، مگر جنو وہاں سے بچ کر نکل گیا۔ جھاکی کی دشمنی ایک ایم این اے سے بھی تھی۔ جب جھاکی کی لاش تھانے پہنچی تو ایم این اے نے تھانے پہنچ کر جھاکی کی لاش کی بے حرمتی کی۔ جب یہ بات جنو کو پتہ چلی تو جنو نے ایم این اے کے گھر پر حملہ کر کے ایم این اے کو قتل کر دیا اور پھر بعد میں جنو رزاق عرف جھاکی کے گھر پہنچا۔ جھاکی کی والدہ جنو کو اپنا بیٹا کہتی تھی اور جنو اکثر جھاکی کے گھر جایا کرتا تھا، مگر جھاکی کے چچا نے 3 لاکھ روپے کی لالچ میں جو جنو کے سر کی قیمت تھی جھاکی کو چائے میں نشہ آور چیز ملا کر پلا دی اور اسے اسی کی گن سے قتل کر دیا۔